अमेरिका और ईरान के दरमियान जो गैप्स थे वो ब्रिज नहीं हो पाए, बिलखसूस जौहरी प्रोग्राम के ऊपर कंसेंसस नहीं हुआ। और साथ साथ एक और इशू जो आपने भी ऑब्जर्व किया ही होगा, जो डिस्ट्रॉयर था, अमेरिकन डिस्ट्रॉयर, उसने जिस तरह से एक शिप को सीज किया है जो चाइना से वापस आ रहा था। ईरान ये समझता है कि ये जो ब्लॉकेडिंग है ये इंटरनेशनल लॉ से पासदारी नहीं रखती, ये सीज फायर की वायलेशन है। क्या लगता है आपको कि ये सिर्फ पॉस्चरिंग है ताकि मैक्सिमलिस्ट डिमांड्स की जाएं और ग्रेजुअली सेटल कर लिया जाए, और डू दे रियली मीन दिस कि वो शरीक नहीं होना चाहते मुज़ाकराती अमल में? जी, मेरी नज़र में इसके दो पॉइंट्स हैं। एक तो ऑफ कोर्स जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, चाहे वो वाशिंगटन से हों या तेहरान से हों, तो एज डिप्लोमेट या अगर हम मीडिया में भी मैं रहा हूँ, तो हम जब इसको ऑब्जर्व करते हैं तो हम इसको डिस्टिंग्विश करते हैं इसमें रेट्रिक और रियलिटी में। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, जैसे आपने बिल्कुल कहा, पोस्चरिंग है, मसल फ्लेक्सिंग है, बात की जाती है ऑफ कोर्स जस्ट टू एक्सर्ट प्रेशर। लेकिन अगर हम उस स्टेटमेंट में से जो है वो पार्ट देखते हैं जहां पे डोनाल्ड ट्रंप ने ऑफ कोर्स जो अल्फाज का चुनाव था उस पर आप तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं आपको, लेकिन उन्हें फिर भी उसके बावजूद जो डायलॉग का दरवाज़ा था वो खुला रखा। ईरान की तरफ से जो फ्लेक्सिबिलिटी मुझे कुछ कम नज़र आ रही है। लेकिन मुज़म्मिल साहब, आई वॉच योर वीडियोस, आपकी रिसर्च का काफ़ी डिटेल होती है। आई एम श्योर ऑफ ऑल पीपल आप समझेंगे कि ईरान के अंदर जो पावर स्ट्रक्चर की कॉम्पोजिशन है वो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। इट इज़ नॉट वेरी सिंपल लाइक एनी अदर कंट्री। तो वहां पे मुझे ये लगता है कि कुछ डिसीजन मेकिंग जो हो रही है वो सॉर्ट ऑफ कुछ लोग जो हैं वो तो समझते हैं कि हमें डायलॉग की तरफ बढ़ना चाहिए, कुछ चीज़ों को मामलों के ऊपर हमें फ्लेक्सिबिलिटी का भी इजहार करना चाहिए। लेकिन कुछ उनके जो सेगमेंट्स ऐसे हैं जो गालिबन दे आर हार्ड लाइनर्स कह सकते हैं आप उनको। तो इस हवाले से मेरी जहां तक अंडरस्टैंडिंग है, ऑफ कोर्स कामरान यूसुफ भी हैं, वो ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड हैं, वो बताएंगे आपको कि जो हमारे फील्ड मार्शल साहब का विजिट था वो इसी सिलसिले में था, जहां तक मैं समझ पाया हूं, टू बी एबल टू ट्राई एंड ब्रिज द गल्फ ऑफ अंडरस्टैंडिंग। क्योंकि ऑफ कोर्स आप जानते हैं कि वो ओरिजिनली एक दिन के लिए गए थे, लेकिन ही हैड टू एक्सटेंड हिज स्टे। और ऑफ कोर्स लोग ये भी बताते हैं कि ही हैड एडवाइस, ऑफ कोर्स थ्रेट्स भी थी, आप जानते हैं ईरान की पूरी ऑलमोस्ट तमाम लीडरशिप को उड़ा दिया गया है। तो ऑफ कोर्स उनका वहां रुकना, इट वाज ऑब्वियसली अ वेरी ब्रेव डिसीजन ऑन हिज पार्ट, which also shows कि वो काफ़ी हार्ड एफर्ट्स कर रहे हैं टू बी एबल टू ब्रिज दिस गैप। क्योंकि ईरान की तरफ से हमने जो देखा है कि डिसीजन मेकिंग वो थोड़ी कंफ्यूज नजर आती है। मैं ये नहीं कह रहा कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उनकी कोई जो पोस्चरिंग है वो गलत, वो सही है। वो भी ऑफ कोर्स अगर डायलॉग में सीरियस हैं तो ऑफ कोर्स इस किस्म की वर्ड्स यूज ना करते। लेकिन मैं इन दोनों चीज़ों को यूं भी देख रहा हूं कि देखिए, उनका वहां से वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस का आना पहली दफ़ा भी, इस दफ़ा भी शायद वो आ रहे हैं, तो ये तो इस चीज़ को जाहिर करता है कि दे आर सीरियस, उनकी इंटेंट है टू बी एबल टू रिजॉल्व दिस डिस्प्यूट। लेकिन न्यूक्लियर के हवाले से मैं एग्जैक्टली। समझता हूं कि पहले भी आपसे बात हुई थी, अभी तक वो अपनी फ्लेक्सिबिलिटी का इजहार नहीं कर रहे हैं अमेरिकन। और मैं आखिरी बात ये कहना चाहूँ कि कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि जो न्यूक्लियर के हवाले से डिमांड्स हैं दे आर ओनली फ्रॉम प्रेसिडेंट ट्रंप। लेकिन मेरी नज़र में ये जितनी भी, अगर आप ये ना भी होते प्रेसिडेंट ट्रंप, कोई और भी होता, या अगर आप यूरोपियन कैपिटल से भी बात करेंगे, तो वो भी ये कि आपको कि न्यूक्लियर के हवाले से ऑलमोस्ट यूनानिमिटी है कि ईरान हैज़ टू स्केल डाउन ऑन दैट। तो ये एक स्टेटेड पोजीशन है जो यूरोप में भी है, अमेरिका में पाई जाती है। इट्स नॉट कनेक्टेड टू प्रेसिडेंट ट्रंप। तो अगर यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी का इजहार ईरान करता है तो मैं समझता हूँ कि बात आगे बढ़ सकती है। जावेद साहब, जो बात की सईद साहब ने भी कि JCPOA के टाइम पर ये सब कुछ हो रहा था, वो है वैसे मज़ाका खेज के डोनाल्ड ट्रंप जो भी डिमांड्स कर रहे हैं तकरीबन वो सारी वही हैं जो JCPOA में ईरान मान चुका था, जो आकर ट्रंप ने खुद डिरेल की और अब कह रहे हैं कि प्री हॉस्टिलिटी वाली स्टेज पे चले जाएं। लेकिन उसमें जो ट्रंप का बहुत बुनियादी क्रिटिसिज्म था, जो उनके इलेक्शन कैंपेन में भी बड़ा वोकली उन्होंने कहा, वो ये था कि बराक ओबामा ने जहाज़ भर भर के पैसे भेजे ईरान के अंदर, मैं ईरान को कभी कैश नहीं दूंगा, कभी भी कोई ट्रांजैक्शन नहीं होगी ईरानियन बैंक्स को। तो अब अगर एसेट्स अनफ्रीज करने का सवाल आता है, जो पिछले राउंड के अंदर भी ईरानियन डिमांड थी कि $6 अरब हमारा कतर में मौजूद है जो ऑयल मनी था, इसके अलावा इंटरनेशनली और बहुत से उनके रेवेन्यूज़ जो हैं वो स्टक हैं, फ्रोजन हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप जो हमेशा से ये कहते आए हैं कि ईरान को कोई भी रेवेन्यू ट्रांसफरेंस नहीं हो सकती, क्या अब मान जाएंगे इस बात के ऊपर जो बहुत बड़ा कंसर्न है IRGC का, ईरानियन रजीम का? देखिए मुजम्मिल भाई, इसमें इस चीज़ पे तो जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है और जिस तरह से मेरी बात हुई है कुछ लोगों से जो कि वेल इन्फॉर्म्ड भी हैं और इस प्रोसेस के करीब भी हैं फ्रॉम द अमेरिकन साइड, वो तो ये समझते हैं कि इस चीज़ का इदराक तो उनको है कि अगर ईरान उन तमाम चीज़ों को
مان جاتا ہے جو کہ ان کی ریڈ لائنز ہیں. ابھی اوبیسلی سب باتیں ایران کو نہیں ماننی ہیں, بٹ دیر آر 2 or 3 ریڈ لائنز. میں اس میں سمجھتا ہوں کہ 2 سب سے اہم ہیں. ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا اس کے بارے میں. نیوکلیئر کے علاوہ جو ہے وہ آف کورس پراکسیز ہیں جن کو آپ کہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز کی جو سپورٹ ہے, اس کے حوالے سے وہ سم ہاؤ ہماری ڈسکشن میں مس ہو جاتا ہے. بٹ میری جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے, دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ پوائنٹ وچ از بینگ ریز اسپیشلی گلف کے کانٹیکسٹ میں. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز بھی کہی جاتی ہے کہ ایک گولڈن برج کا ذکر کرتے ہیں وہ, کہ جب اگر وہ یہ دونوں باتیں مان جاتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران کے پاس ایک اپرچونٹی ہے to be able to unfreeze their assets, to lift their sanctions and to focus on economic development. I think اس کے حوالے سے ان کو سمجھ ہے, ادراک ہے کہ وہ بالکل یہ نہیں کہیں گے کہ بھئی جس طرح سے آپ نے کہا کہ کچھ قدغن لگا دیں ان کے بینکنگ. ہو سکتا ہے کہ انیشیلی کچھ ہو, بٹ اوور آل یہی کہا جا رہا ہے کہ ایران کین بی اے پارٹ آف دا کمیٹی آف نیشنز. تو آئی تھنک یہی وہ گولڈن برج ہے جس کا ذکر کرتے ہیں. اور میری جہاں تک انڈرسٹینڈنگ ہے, maybe کامران بھائی can tell us a little bit more about it, وہ یہ ہے کہ ایون جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کی ڈسکشن تھی, میں جانتا ہوں کہ وہ ایک دن کے لیے گئے تھے, he had to extend his stay, اور of course وہ انہی پوائنٹس کو ان کے اوپر امپریس کرنے کی کوشش کر رہے تھے. he tried to convince them, of course even the well wishers ہیں جو ایران کے, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ perpetually حالت جنگ میں رہنا جو ہے وہ ایران کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایران کے اندر بھی یہ کہنا کہ ایک ہی اسکول آف تھاٹ ہے یا ایک ہی ویو پوائنٹ ہے, یہ بھی غلط ہوگا. آپ جانتے ہیں ابھی کچھ ماہ پہلے, بلکہ کچھ سال کے قریب, بلکہ کچھ ماہ پہلے ہی وہاں پہ پروٹیسٹ بھی ہو رہے تھے. ایک بہت بڑی تعداد ایرانینز کی ایسی ہے جو اس ریجیم سے ڈس ایگری کرتی ہے. آف کورس اس وقت وہ سامنے نہیں ہے بیکاز وہاں پہ انٹرنیٹ بھی بند ہے, بہت سی چیزیں سامنے نہیں آ رہی. لیکن بہرحال ایران کے اندر بھی 2 آراء بلکہ کئی آراء پائی جاتے ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ ہم کو بھی اس ڈیل کے قریب جانا ہے, وی شوڈ اچیو دس ڈیل, تاکہ ہم یہ حالت جنگ سے باہر آئیں, ہم ایران کی ڈیولپمنٹ کی طرف فوکس کر سکیں. اور اگر وہ یہ کرتے ہیں تو جس طرح سے ہمارے ہم سے پہلے جو بات کر رہے تھے پینلسٹ, انہوں نے کہا کہ گارنٹورز, میری نظر میں گارنٹورز اگر ایک ایگریمنٹ جو ہوتا ہے وہ سائن ہو جاتا ہے تو اس میں آف کورس اس کو بیکنگ تو ہوگی. کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خود پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ اس کو سائن کرنا چاہیں گے, نوئنگ ہم ہی لوز میڈیا, ہی لوز دا اٹینشن. تو اگر ڈیفینیٹلی یہ ہوتا ہے تو وہ آئیں گے, اور اگر وہ آتے ہیں تو دین وی کین پروبلی ہیو چائنا اینڈ ادر ٹو وٹنس اٹ. میرے نہیں خیال میں وہ کوئی اتنا بڑا ایشو ہوگا گارنٹورز کا اگر یہ ڈیل اسٹرائک ہو جاتی ہے. لیکن میں ونس اگین آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ ابھی بھی یہ کہا جاتا ہے کہ شاید یہ جو نیوکلیئر کے حوالے سے ڈیمانڈز ہیں یہ صرف ٹرمپ کی ہیں, یا نیتن یاہو اس کو پرووک کر رہا ہے. ہو سکتا ہے وہ کر رہا ہو, لیکن ویسٹرن ورلڈ کی, بلکہ میں کہوں گا پوری ورلڈ میں یہ کنسنسس ہے اس حوالے سے کہ ایران کی نیوکلیئر عزائم کو اس کو کرٹیل کرنا پڑے گا. اس کے گریڈ پہ آپ بات کر سکتے ہیں کہ سیولین یوز کے لیے وہ اس کو یوز کرتے رہیں, اس کے یورینیم کی جو پرسنٹیج ہے اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, لیکن یہ چیز اور دوسری جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کی سپورٹ کو بھی رول بیک کرنا پڑے گا. بیکاز آپ جانتے ہیں کہ گلف ممالک جو ہیں ان کو جب ٹارگٹ کیا گیا تو وہاں پہ یہ بہت بڑی کنسرن ہے کہ وہاں پہ کچھ ایسی انٹیٹیز ہیں جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس خطے کے امن کے لیے مناسب نہیں ہے. اسپیشلی اگر آپ یمن کی بات کریں تو اوبیسلی یہ ایک ہولسٹک ڈسکشن ہے جس کے اوپر بات ہو رہی ہے, لیکن میں اسی اسکول آف تھاٹ سے بلانگ کرتا ہوں جو آپٹمزم ہے, بلکہ میں یوں کہوں گا کاشیسلی آپٹمسٹک رہتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا ہے. اور میری بھی اگر آپ ہنچ پوچھیں, ایک اسیسمنٹ پوچھیں, آئی ڈونٹ ہیو کیا کہتے ہیں اس کی وہ کرسٹل بال, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایرانین سائڈ ول کم فار دا ڈسکشنز. میں نہیں سمجھتا کہ اتنی ایفرٹ جو پاکستان نے کی ہے, ان کی بھی روایات ہیں ایرانی کلچر کو, ہم آپ جانتے ہیں کہ پیپل آف لاٹ آف رسپیکٹ فار کلچر, جو اپنے ہمارے آرمی چیف صاحب نے کیا ہے اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, ان کو اس طرح سے وہ لیٹ ڈاؤن تو نہیں کریں گے. سو آئی ڈو اگری ود مائی فرینڈ دیٹ آئی ایم شیور دیٹ دے ول کم اینڈ آئی ہوپ دیٹ دے ول کم, اور اس مسئلے کا حل جو ہے وہ تلاش کرنے کے لیے جو سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس ہے وہ ضرور ہوگا انشاءاللہ.